अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू आऊज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। तो इंशाल्लाह आज हम रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के आला इखलाक के बारे में बात करेंगे। सीरत नबवी के अहम पहलू। अस्वाए रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का इखलाक और साफ़ का अहाता करना नामुमकिन है। वो ज़ाते 10 जिन के इखलाक फ़ाज़ला के बारे में अल्लाह ताला भी फरमा रहे हैं कि वह इन्ना कला अला खुल्किन अज़ीम के बेशक आप इखलाक के आला मर्तबे पर फाइज़ हैं। सच्चाई, ईमानत, दयानतदारी, सखावत, इनमें आपसे बढ़कर कोई भी नहीं है इस पूरी कायनात में। और इसीलिए अल्लाह ताला ने सूरह अहज़ाब में भी फरमाया कि बेशक तुम्हारे लिए तुम्हारे रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़िंदगी बेहतरीन नमूना है। उम्मुल मोमिनीन हज़रत आयशा सिद्दीक़ा रज़ी ताला अन्हा से जब आपके इखलाक के बारे में पूछा गया तो आपने बहुत ही जामिया अंदाज में इस बात का जवाब दिया। आपने कहा कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का इखलाक कुरान की तस्वीर है, यानी आप चलता फिरता कुरान है। आपका इखलाक कुरान की तफसीर है। रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपनी एक हदीस में अपनी बसत के नबूवत का ये मकसद बयान किया कि मुझे इसलिए भेजा गया है कि मैं आला इखलाक की तकमील करूं। गैर मुस्लिमों के नज़दीक भी आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का असल जो इनकलाब जो हुस्न था वो आपका इखलाक ही था। और फिर सीरत नबी को हम इस तरह से बयान करते हैं कि इसमें से सबसे पहली बात अगर हम करेंगे ना तो वो खौफ खुदा कि हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इनके दिल में खौफ खुदा बहुत बहुत ज़्यादा था। आखिरत की फ़िक्र बहुत ज़्यादा थी। और इंसानों में आपसे बढ़कर किसका मुकाम हो सकता है भला। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अल्लाह ताला के हबीब हैं, मोहसिन इंसानियत दी। बेशक एक दिन हज़रत अबू बकर सिद्दीक़ ने कहा कि ए अल्लाह के रसूल, आप तो बूढ़े हो गए हैं। आपने फरमाया मुझे बूढ़ा कर दिया है सूरत हूद ने, सूरह वाक़िया ने और सूरह मुरसलात और सूरह तकवीर ने। इन सूरतों में आखिरत के अजाब का बड़ा दहशतनाक बयान है। एक रवायत में आता है कि जब आप नमाज की हालत में खड़े होते थे तो आपके सीने का जोश हंडिया की जोश की तरह होता था। हज़रत बरा बिन आज़िब फरमाते हैं कि हम नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ एक जनाजे के पीछे जा रहे थे। जब हम कब्र पे पहुँचे तो रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम घुटने टेक कर बैठ गए। मैं घूम फिर कर आपके सामने आ गया और आप रो रहे थे और इतना रोए कि चेहरा मुबारक आंसुओं से तर हो गया। फिर फरमाया, ए लोगो, इस तरह के दिन के लिए तैयारी कर लो। इतना ज़्यादा डर और खौफ आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के दिल में था। और फिर जब हम दूसरी बात करते हैं तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सच्चाई के बारे में बात करें तो आप अरब में एलान नबूवत से कबल ही सादिक सच्चे के लक़ब से मशहूर थे, यानी कि सादिक व अमीन का लक़ब आपके पास बिल्कुल था। जब आपने कोहे सफ़ा पे खड़े होकर अहले मक्का से ये फरमाया था कि ए लोगो, अगर मैं ये कहूँ कि इस पहाड़ के पीछे दुश्मन का एक लश्कर तुम पर हमला करने वाला है तो क्या तुम मेरी इस बात को मान लोगे? तो सब ने कहा कि जवाब दिया कि बिल्कुल हम मान लेंगे, इसलिए कि आपने ज़िंदगी भर कभी भी झूठ नहीं बोला। और मक्का में अबू जहल से बढ़कर आपका मुखालिफ और कौन था? वो भी कहता था कि ए मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, मैं तुम्हें झूठा नहीं कहता। बात सिर्फ ये है कि जो कुछ तू बताता है वो बातें मेरी समझ से बाहर है। अबू सुफियान जब अभी मुसलमान नहीं हुए थे और कैसर रूम के दरबार में तलब किए गए तो कैसर रूम ने अबू सुफियान से हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बारे में जवाबात पूछे। जो उसने सवाल किए थे उसके जवाब उन्होंने इस तरह से दिए थे कि उनमें से एक सवाल ये भी था कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कभी झूठ बोला था। तो अबू सुफियान उस वक्त दुश्मन रसूल थे, लेकिन ये इतराफ़ करने पे मजबूर हो गए कि हमने मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़ुबान से आज तक झूठ सुना ही नहीं है। हज़रत अब्दुल्ला बिन सलाम अभी सलाम भी नहीं लाए थे कि चेहरा नबूवत पर जब नज़र पड़ी तो पुकार उठे कि इनका चेहरा किसी झूठे का चेहरा हो ही नहीं सकता। आज सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से ईमान तो दयानत
اتنے زیادہ ایمانت میں سچے تھے کہ ان کو ایمانت دار کا لقب دیا گیا، امین صادق کا، کہ جب حجرہ اسود کے نصب کرنے کا وقت آیا تو آپ کو سب سے پہلے حرم کی حدود میں دیکھا گیا تو اہل مکہ پکار اٹھے، یہ امین ہیں، ہم ان پر راضی ہو گئے ہیں، اور یہ ہے محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم۔ وہ مشرکین اور کفار جب آپ کو نبی اور رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم مانتے تھے، وہ اپنی ایمانتیں آپ کے ہی پاس رکھتے تھے، اس لیے کہ برے عرب میں آپ سے بڑھ کر کوئی نہیں امین تھا۔ ہجرت مدینہ کے موقع پر آپ ان ایمانتوں کے بارے میں آپ کو اتنی فکر تھی کہ اپنے بستر پر حضرت علی رضی اللہ عنہ کو سونے کا حکم دیا تاکہ صبح کو ان کی کافروں کی ایمانتیں واپس کر کے مدینے واپس آ جائیں۔ افائے عہد۔ افائے عہد کے بارے میں اگر ہم بات کریں نا حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے، تو آپ ہر لحاظ سے وعدے کی سخت پابندی فرماتے تھے، وعدہ خلافی کسی صورت بھی آپ کو قبول نہ تھی۔ اعلان نبوت سے قبل کا واقعہ ہے کہ حضرت عبداللہ بن ابی بن الحمزہ رضی اللہ عنہ فرماتے ہیں کہ میں نے بعثت سے پہلے کہ ایک دن رسول صلی اللہ علیہ وسلم سے خرید و فروخت کا ایک معاملہ کیا کہ میں نے آپ کو کہا کہ یہاں ٹھہرے، میں ابھی گھر سے رقم لے کر آتا ہوں۔ جب میں گھر گیا تو اتفاق سے میں بھول گیا۔ 3 دن کے بعد مجھے خیال آیا کہ میں اور دوڑتا ہوا اس جگہ پر پہنچا تو دیکھا کہ آپ تو اسی جگہ موجود تھے۔ صرف اتنا کہا کہ اے عبداللہ، تم نے مجھے مشکل میں ڈال دیا ہے، میں تمہارے انتظار میں 3 دن سے اسی جگہ پر ہوں۔ آپ دیکھیں کہ کون اتنا زیادہ وعدے کا پکا ہو سکتا ہے، کون کسی کا اتنا انتظار کر سکتا ہے؟ کوئی بھی نہیں کر سکتا کسی کا اتنا انتظار اس دنیا میں تو، لیکن یہ صرف ہمارے نبی تھے کہ جنہوں نے اتنا 3 دن تک وہ اس جگہ پر قائم رہے۔ کیسر روم نے اپنے دربار میں ابو سفیان سے جو سوالات کیے تھے اس میں سے ایک سوال یہ بھی تھا کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے کبھی وعدہ خلافی کی؟ تو ابو سفیان اس نے اس بات کا بھی اعتراف کرنے پہ وہ مجبور تھا کہ اس نے کہا کہ حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے تو کبھی بھی وعدہ خلافی نہیں کی۔ جب حضرت حذیفہ بن یمان نے اپنے وطن میں والد کے ساتھ اسلام قبول کر لیا تھا تو جن دنوں رسول صلی اللہ علیہ وسلم غزوہ بدر کی تیاری کر رہے تھے، حذیفہ بن یمان والد کے ساتھ مدینہ کی طرف آ رہے تھے، اور راستے میں ابو جہل کے لشکر نے روک لیا اور اس شرط پہ رہا کہ کیا ہمارے ساتھ یہ وعدہ کرو کہ مت صرف مدینہ جاؤ گے لیکن حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی فوج میں شامل ہو کر ہم سے لڑو گے؟ جو نہیں، انہوں نے مجبوری کی حالت میں وعدہ کر لیا، اور پھر رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں پہنچ کر تمام واقعہ بیان کیا۔ اس وقت مسلمانوں پر لشکر کے لیے ایک آدمی کی ضرورت تھی، لیکن سرور عالم نے اس قدر نازک ترین حالات میں بھی یہ پسند نہ فرمایا کہ یہ میرے صحابی اپنے کیے گئے وعدے کو توڑے۔ آپ نے اس موقع پہ فرمایا کہ ہم ان کے عہد کو پورا کریں گے اور کفار کے خلاف اللہ تعالیٰ سے مدد مانگیں گے، اور بے شک اللہ تعالیٰ مدد بھی فرماتے تھے۔ ابو رافع کفار کی طرف سے سفیر بن کر مدینہ آئے اور آپ کے اخلاق سے متاثر ہونے لگے، تو اب میں کافروں کے پاس واپس نہیں جانا چاہتا، مجھے یہاں رہنے دیا جائے۔ رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، میں عہد شکنی نہیں کرتا ہوں اور قاصدوں کو اپنے پاس نہیں روک سکتا ہوں، ابھی تم واپس چلے جاؤ، پھر اگر اسلام قبول کرنا ہو تو چاہے مدینہ آ جانا۔ ابو رافع حالت کفر میں واپس گئے، بعد ازاں اپنی مرضی سے مدینہ آئے اور مسلمان ہو گئے۔ صلح نامہ حدیبیہ کی کتابت کے موقع پر آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اس معاہدے کی ایک شق کے مطابق حضرت ابو جندل رضی اللہ عنہ کو بھی مدینہ واپس مکہ بھیج دیا تھا۔